कब्रिस्तान। दोस्तों, कब्रिस्तान एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर मुसलमान अपने मुर्दा लोगों को, यानी उन लोगों को जिनकी डेथ हो जाती है, ज़मीन के अंदर दफनाते हैं। दोस्तों, दिन में तो चलो यहाँ पर कोई आ भी जाता है, मगर रात के वक्त यहाँ जितनी सुनसानी और वीरानी फैली होती है, इसका अंदाज़ा तो आप लगा ही सकते हैं। गुप अंधेरा, कब्रें और बस दिल को चीर देने वाला सन्नाटा। दोस्तों, मैं हूँ आपकी होस्ट एंड वेलकम टू माय चैनल हॉरर टॉकीज। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लेकिन बहुत ज़्यादा खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो लाइट्स ऑफ कीजिए, स्नैक्स पकड़ें और तैयार हो जाएं डर की वादियों में जाने के लिए। आज की एक कहानी कराची के एक कब्रिस्तान की है। मेरा नाम इब्राहिम है और मैं कराची का रहने वाला हूँ। पेशे से मैं एक गोरकंद हूँ, यानी मैं कब्रों की खुदाई करता हूँ। मेरा काम बहुत अच्छा चल रहा था कि फिर मेरे साथ ये भयानक वाक़या पेश आया। ये सब एक दिन दोपहर के वक्त शुरू हुआ था कि जब एक आदमी और औरत, जो कि देखने से मियाँ बीवी लग रहे थे, मेरे पास आए और आकर उन्होंने मुझसे कहा कि उनकी छोटी बेटी की डेथ हो गई है। उससे वो लोग एक छोटे से पुराने से ताबूत में लेकर आए थे। देखने से तो वो लोग बहुत अमीर लग रहे थे, मगर उस ताबूत की हालत देखकर ऐसा लग रहा था कि वो बहुत साल पुराना है। मेरे साथ ऐसा पहले नहीं हुआ था। कहने का मकसद ये है कि लोग अपने मरने वालों के लिए तो नई चीज़ें ही लेते हैं, मगर ये पहले लोग थे जो कि अच्छा खासा दिखने के बावजूद भी एक पुराने से ताबूत में लाश को लेकर आए थे। उन्होंने मुझे उस बच्ची को दफनाने के अच्छे खासे पैसे भी दिए। हैरत की बात ये थी कि उस बच्ची को दफनाने सिर्फ वो दोनों ही आए थे। उनके साथ उनका कोई और रिश्तेदार नहीं था, जैसे कि अक्सर आम तौर पर होता है। खैर, मैंने अपने एक साथी को साथ मिलाकर उस बच्ची की एक मुनासिब सी कब्र खोदी। हमें इस दौरान एक बात बहुत अजीब लगी थी कि कब्र की खुदाई के वक्त तो वो लोग हमारे साथ थे, मगर जैसे ही कब्र खोदी तो हमें हमारे पैसे देकर ताबूत को, जिसमें उस बच्ची की डेड बॉडी थी, हमारे पास छोड़कर चले गए और कहा कि इसको दफना देना। ये सब बहुत अजीब था, क्योंकि कोई भी माँ बाप अपने बच्चे की लाश को ऐसे अकेला छोड़कर नहीं जाता। अब ये सारी जिम्मेदारी हमारी थी। हम लोगों ने कब्र तैयार की और फिर उस बच्ची के ताबूत को उस कब्र में बहुत एहतियात से उतारा। अभी मैं ये सब करके कब्र से बाहर ही आ रहा था कि मेरी राइट साइड से वो ताबूत हल्का सा खिसका और ढक्कन थोड़ा साइड पर हो गया। मेरी नज़र उस बच्ची के चेहरे पर पड़ी तो मैंने देखा कि उस बच्ची का चेहरा जर्द पड़ गया था और उसके आंसू अभी भी उसके आंखों से निकलकर उसके गालों पर बह रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वो बच्ची अभी भी रो रही हो। ये सब मैंने साफ साफ देखा था, मेरा कोई वहम नहीं था। मेरे साथी ने ये नहीं देखा था। मैं घबरा गया और ढक्कन को दोबारा से ठीक किया और फौरन कब्र से बाहर निकलकर उस कब्र को बंद कर दिया। ये रात के तकरीबन 10 बजे का वक्त होगा जब मैं अपने घर से कब्रिस्तान का चक्कर लगाने के लिए निकला था। मेरा घर कब्रिस्तान के पास ही था और ये मेरा रोज़ का मामूल था। पहले तो मुझे ये सब करने में डर लगता था, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता मुझे आदत हो गई थी। मैं अपने घर में अकेला रहता था। मैंने शादी भी नहीं की थी और माँ बाप तो मुझे पहले ही छोड़कर इस दुनिया से चले गए थे। खैर, मैं कब्रिस्तान की तरफ जाने लगा। अब मैं कब्रिस्तान में दाखिल हुआ तो मुझे वहाँ पर एक बड़े से दरख्त के नीचे कुछ बच्चे बैठे दिखाई दिए। वो आपस में खेल रहे थे। मुझे तब भी कुछ अजीब नहीं लगा था। कब्रिस्तान में रोशनी बहुत कम थी, मगर ये सब मुझे अब अजीब लगने लगा था, क्योंकि इतनी रात में बच्चे कब्रिस्तान में क्या करने आएंगे और उनके माँ बाप उनको ऐसी जगह पर क्यों आने देंगे।
خیر میں ایک جھاڑی کے پیچھے سے چھپ کر انہیں دیکھنے لگا۔ ابھی مجھے اس جھاڑی کے پیچھے چھپے کچھ ہی وقت ہوا ہوگا کہ مجھے ایسا لگا کہ میرے پیچھے کوئی آیا ہے۔ جب میں نے مڑ کر دیکھا تو میں گھبرا گیا، کیونکہ میرے پیچھے وہی بچی کھڑی تھی جسے آج ہی میں نے خود دفنایا تھا۔ اس بچی کا پورا لباس مٹی اور خون سے بھرا ہوا تھا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اس کے آنسو ایسے تھے جیسے کہ اس کی آنکھوں سے خون نکل رہا ہو، اور وہ ایسے سر جھکا کر کھڑی تھی جیسے کہ مجھ سے اسے کچھ چاہیے ہو۔ میں یہ دیکھ کر بہت زیادہ ڈر گیا اور وہاں سے بھاگا۔ بھاگتے ہوئے میں کسی چیز سے ٹکرا کر گرا، مگر میں نے خود کو سنبھالا۔ جب میں نے دیکھا کہ میں کہاں کھڑا ہوں تو میں اسی بچی کی قبر کے پاس اس کے اوپر ہاتھ رکھ کر کھڑا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا میرے ساتھ یہ سب کیوں ہو رہا ہے۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے، ڈر کے مارے میرا برا حال تھا۔ میں سمجھ بھی نہیں سکتا تھا کہ جس بچی کو میں نے خود دفنایا ہے وہ قبر سے باہر کیسے آ سکتی ہے، اور وہ بھی ایسی حالت میں۔ ابھی میں یہ کھڑا سوچ ہی رہا تھا کہ مجھے ایسا لگا کہ قبر ہل رہی ہے، اور اس میں سے کسی کے بہت زیادہ درد میں چلانے کی بہت بھیانک آوازیں آ رہی تھیں۔ ایک تو رات کا وقت، اوپر سے میں قبرستان میں اکیلا، اور پھر یہ سب۔ میرا جسم ٹھنڈا ہونے لگا تھا۔ میں بھاگتے ہوئے اسی درخت کے نیچے آ گیا اور وہاں پر چھپ گیا جہاں پر وہ بچے بیٹھے ہوئے تھے۔ اب وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر مجھے تھوڑا حوصلہ ہوا تھا۔ میں بھاگتے ہوئے اسی پیپل کے درخت کے پیچھے چھپ گیا۔ کچھ دیر میں وہیں رکا اور خود کو سنبھالا۔ پھر جب میں نے اپنا تھوڑا سا سر آگے کر کے اس بچی کو دیکھنا چاہا تو مجھے وہ نظر نہیں آئی۔ میں کچھ اور دیر وہاں پر رکا، مگر پھر میں نے واپسی جانے کا سوچا۔ ایک پرابلم تھی کہ مجھے اسی بچی کی قبر کے پاس سے ہو کر جانا تھا۔ خیر میں نے اپنی ساری ہمت جمع کی، اور جب میں اس قبر کے پاس سے گزرا تو میری چیخ نکل گئی، کیونکہ وہ بچی اپنی قبر کے اوپر ہی بیٹھی مجھے دیکھ رہی تھی۔ اس بار اس کی آنکھوں میں تھا کچھ غصہ اور کچھ ایسی چیز جس کو میں سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ وہ مجھے گھور رہی تھی۔ میں اس کو صاف صاف دیکھ پا رہا تھا۔ اس کے پاس ایک کدال پڑی تھی۔ اس نے مجھے اشارہ کیا، میری قبر کھودو۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں ڈر کے مارے کانپ رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کسی بھی وقت وہ مجھے مار ڈالے گی۔ آج سے پہلے میرے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ میں جیسے ہی وہاں سے بھاگنے لگا تو مجھے ایسا لگا کہ کسی نے میرے پیروں کو لوہے کی زنجیروں سے جکڑ لیا ہو۔ ایک دم کسی نے میرے ہاتھ پکڑا اور کھینچا۔ جب میں نے دیکھا تو اسی لڑکی نے میرا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ اس نے مجھے وہ کدال پکڑائی، اور پتہ نہیں کیوں اور کیسے میں خود بخود اس کی قبر کو کھودنے لگا۔ جیسے ہی میری کدال تابوت سے ٹکرائی، جب میں نے تابوت کا ڈھکن ہٹایا میری جان نکل گئی، کیونکہ وہ تابوت بالکل خالی تھا۔ میں نے فوراً سے اوپر اس بچی کو دیکھا تو بچی اپنی قبر کے پاس کھڑی مسلسل رو رہی تھی، اور اب اس بچی کے آنسو خون کے لگ رہے تھے اور وہ میرے کپڑوں کو بھگا رہے تھے۔ ایک دم سے میرے دماغ میں جھماکا ہوا اور میں فوراً سے قبر سے باہر نکل کر آیا اور اس بچی کو احتیاط سے پکڑ کر دوبارہ قبر میں لٹا دیا۔ وہ بچی چپ چاپ مجھے یہ کرتا دیکھ رہی تھی۔ اب میں اس بچی کو دیکھ پا رہا تھا۔ میں نے اللہ کے کلام کا ورد کرنا شروع کر دیا تھا، اور اب اس بچی کے منہ پر سکون تھا۔ میں نے اس کی قبر کو اچھے سے بند کیا اور پھر وہاں پر کھڑے ہو کر فاتحہ اور کچھ اور دعائیں پڑھیں۔ میں نے جب ساری دعائیں پڑھی تو اس قبر میں پھونکی۔ یہ سب کر کے میں اپنے گھر آ گیا، مگر اب بھی میری حالت بہت زیادہ خراب تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ابھی جو سب میرے ساتھ ہوا ہے کیا وہ سچ ہے۔ جب میں نے اپنے کپڑوں کو دیکھا تو اس پر ابھی بھی خون لگا ہوا تھا۔ میں سمجھ چکا تھا کہ یہ سب کچھ سچ ہے، مگر میری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا تھا کہ اس بچی کو قبرستان چھوڑنے وہ دونوں کون آئے تھے۔ کیا وہ سچ میں اس کے ماں باپ تھے؟ وہ اس کو دفنائے بغیر ہی کیوں چلے گئے تھے؟ اور وہ بچی اتنی تکلیف میں کیوں تھی؟ مجھے اس بچی کا چہرہ نظر آ رہا تھا۔
जो कि दर्द में था, मगर मेरी फातिहा पढ़ने के बाद वो पुरसकून हो गई थी। आज भी मुझे ये बात समझ नहीं आती कि ये सब मेरे साथ क्यों हुआ था। वो बच्ची मुझसे क्या चाहती थी। उस दिन के बाद कई रातों तक मैं अकेला कब्रिस्तान में नहीं गया था, क्योंकि मुझे उसी बच्ची का चेहरा नज़र आता था। लेकिन फिर उसके बाद सब कुछ ठीक हो गया। मैं आज भी कब्रिस्तान में ही काम करता हूँ, मगर जब भी मैं उस बच्ची की कब्र के पास से गुजरता हूँ तो फातिहा पढ़ना नहीं भूलता। दोस्तों, मेरा सच्चा वाक़या है। सुनने में तो थोड़ा अजीब लगता है, मगर ये सब मैंने खुद एक्सपीरियंस किया था। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, कभी कभार हमारी साथ ज़िंदगी में कुछ ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जो कि अगर हम दूसरों को सुनाएं तो वो यकीन नहीं करते, मगर असल हकीकत में वो वाक़ये होते हैं। ये कहानी भी मुझे उन्हीं वाक़यात में से एक लगती है। आपकी इस बारे में क्या राय है, मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत ख्याल रखें। मिलते हैं एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। लेकिन तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।